अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू देसी डिलिश। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे जी। तो आज जनाब हम एक बहुत ही मज़ेदार किस्म की वीडियो बना रहे हैं और इसमें खुशबू ही खुशबू होगी, कुकिंग नहीं होगी बेसिकली। तो ये बना रहे जी हम आज कोरमा मसाला की रेसिपी दे रहा हूँ। ये होममेड कोरमा मसाला रेसिपी है जो कि बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के आपके कोरमे को टेस्ट देगी। तो चलिए जी आज का शो शुरू करते हैं और देखते हैं कि इसके लिए हम क्या क्या इंग्रेडिएंट्स इसमें यूज़ करेंगे और कोरमा मसाला प्रिपेयर करेंगे जो आइंदा आप जब भी कोरमा बनाएंगे उसमें आप यूज़ कर सकते हैं। जी कोरमा मसाला में हमें जो चीज़ें चाहिए होंगी उनमें सबसे पहले बड़ी इलायची, ब्लैक कार्डेमम, ये 5 चाहिए हमें। फिर उसके साथ चाहिए हमें लौंग, क्लोव्स, और ये चाहिए हमें 1 टेबल स्पून। फिर उसके साथ हमें चाहिए जी ग्रीन कार्डेमम, सब्ज़ इलायची, ये 12 हैं। फिर उसके साथ हमें चाहिए जी ब्लैक पेपर, काली मिर्च 1 टेबल स्पून, 1 चम्मच खाने वाला। और फिर उसके साथ हमें चाहिए जी सिनेमन स्टिक्स जो टूटी हुई हैं, ये 6 चाहिए आपको, दालचीनी कहते हैं इसको। ये 6 अदद चाहिए, 6 स्टिक्स चाहिए, मैंने ये इसको तोड़ के रखा हुआ है। फिर उसके साथ चाहिए हमें फेनल सीड, सौंफ चाहिए हमें, और ये हैं जनाब हमारे पास 2 टेबल स्पून हैं ये। फिर उसके साथ है जी हमारे पास क्यूमन सीड का हम 1 टेबल स्पून लेंगे, सफ़ेद ज़ीरा। फिर उसके साथ आखिर में हमारे पास पड़ा हुआ है कोरिएंडर सीड्स या हरा धनिया के बीज, ये चाहिए हमें 4 टेबल स्पून। तो ये तो हो गए जी मसाले जिनको हमने पीसना है। कुछ और भी मसाले हैं हमारे पास, अगर आप इस तरफ आएँ तो यहाँ पे हमारे पास सॉल्ट या नमक है, और ये हमें 1 टेबल स्पून चाहिए जो इस मसाले में ऐड होगा, लेकिन फिर जब आप पकाएंगे उसमें आप कितना डालेंगे वो हम उस रेसिपी में डिस्कस करेंगे। उसके साथ हमें चाहिए जी ये देगी मिर्च कहते हैं इसको, या कश्मीरी मिर्च भी कहते हैं, और इसको पेपरिका भी कहा जाता है। तो ये हमें चाहिए 3 टेबल स्पून। ये इतना ज़्यादा हॉट नहीं होता, इसका ज़्यादा फंक्शन ये होता है कि ये कलर जो है ना उसको इम्प्रूव करता है। फिर उसके साथ हमें रेगुलर जो रेड चिली है उसका पाउडर चाहिए, और ये 2 टेबल स्पून जाएगा। फिर साथ ही उसके जनाब बे लीव्स हैं, ये 5 अदद हैं जिनको मैंने तोड़ के रखा हुआ है, काफ़ी बड़े साइज़ के थे। फिर उसके साथ हमें साबुत चाहिए क्लोव्स या लौंग कहते हैं इसको, जो बाज़ औक़ात गुम भी हो जाते होते हैं। ये चाहिए हमें 20 साबुत डलेंगे ये भी। फिर उसके साथ ग्रीन कार्डेमम या हरी इलायची दोबारा से जाएगी, और ये साबुत जाएगी, और ये भी 20 हैं। और साथ ही इसके जी साबुत काली मिर्च या ब्लैक पेपर कॉर्न, ये साबुत जाएंगे, ये भी 20 हैं इसमें। और ये सारे जो हैं ये साबुत डलेंगे, और ये जो इधर वाले मसाले पहले हमने देखे थे वो सब हम पीसेंगे और सब फिर आपको मिक्स करेंगे इनको इकट्ठा। तो चलिए जी शुरू करते हैं और देखते हैं कि इसका प्रोसेस किस तरह से होगा। जी तो अब ऐसे करेंगे कि मैं सारे मसाले एक बोल में डाल के इनको सबको आपस में मिक्स करके और फिर इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो ये गए जी सारे मसाले एक ही जगह पे, जल्दी करें। और ये जी धनिया और सौंफ, इसको कर देते हैं हम साइड पे, और इसको हम मिक्स कर देते हैं। ये इसको बार बार हम मिक्स करेंगे। क्योंकि कॉफ़ी ग्राइंडर आपको पता है उसका साइज़ छोटा होता है, तो हमें शायद एक से ज़्यादा दफ़ा इसमें डालने पड़ जाएंगे। तो चलिए जी तो हमने मसाले डाल लिए हैं जी ग्राइंडर में, और हम इनको ग्राइंड करेंगे, और फिर सारे ग्राइंड होने के बाद हम इसको मिक्स कर देंगे आपस में।
یہ ہو گیا جناب. تو اس کو بھی ہم اس میں ڈال دیتے ہیں. جو مشکل کام تھا وہ ہم نے کر لیا ہے. سارا چلا گیا جی اس میں بھی کچھ تھوڑا سا لگا ہوا ہے, اس کو بھی. چلیے جی یہ ہو گیا, اس کا کام مکمل ہو گیا. اچھا اس میں ایک چیز کا آپ نے دیکھ لینا ہے, اگر کسی وجہ سے کچھ مسالے ثابت رہ جائیں اس میں تو آپ ان کو چھان کے دوبارہ سے گرائنڈر میں سے گزار کے تو ان کو بالکل فائن بنا لینا اس طرح سے. اور میرا خیال ہے کہ میرا مسالہ پورا اچھا طریقے سے وہ گرائنڈ ہو گیا ہے. کبھی کبھی ہوتا ہے ایسے کہ کچھ چیزیں جو ہے نا وہ پراپر پیس ہی نہیں آتی, تو اس کے لیے میں بتا رہا ہوں آپ کو. تو چلیے جناب, اب ہم اس میں جو باقی کے مسالے ہم نے جن کا ذکر کیا تھا وہ ہم لے آتے ہیں ادھر اور ان کو اس میں مکس کرتے ہیں. اچھا ایک چیز اور آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو مسالہ ہے یہ سارے کا سارا نہیں ڈلے گا ابھی, یہ آپ اس کو جار میں ڈال کے محفوظ کر لیں گے. کوئی بھی قورمہ بنائیں آپ یہ مسالہ اس میں ڈال سکتے ہیں. تو جی یہ جائیں گے ثابت مسالے, اس میں نمک چلا گیا, لونگ چلے گئے, الائچی چلی گئی, اور اس میں یہ دیگی مرچ یا پیپریکا, اور یہ ریڈ چلی, اور یہ آخر میں جی اس میں بے لیوز. تو یہ سارے مسالے ہم نے اس میں ڈال دیے جی, سارا مکس کر دیا. ابھی ہم اس کو اچھی طرح سے مکس کریں گے اور سب مسالے آپس میں مکس ہو جائیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا جو مسالے آپس میں مکس ہونے کے بعد جو کلر بن رہا ہے, تو قورمہ جو ہے جناب آپ کا اتنا زبردست ہوگا کہ آپ کے مہمان باغ و بہار ہو جائیں گے اور پوچھیں گے جی کون سے ریسٹورنٹ سے آپ نے آرڈر کیا ہے. یہ بے لیوز جو ہیں جی ان کو آپ ان کے چھوٹے پیس بھی کر سکتے ہیں اگر بڑے سائز کے پتے ہوں تو, کیونکہ اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے سارے سالن میں یہ شامل ہوں گے. تو اگر بڑے رہ جائیں گے تو کسی میں ہوں گے کسی میں نہیں ہوں گے, تو اس کی خوشبو بھی بہت اچھی ہوتی ہے, کھانے کا ذائقہ بڑھ جاتا ہے اس سے. چلیے جناب یہ ہو گیا تیار. اس کو ہم کریں گے ٹرانسفر جار میں, اور ایئر ٹائٹ جار ہونا چاہیے. اس میں چند ایک چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے. اس کو ڈرائی جگہ پہ اور نارمل روم ٹمپریچر پہ اس کو اسٹور کریں. تو لیجیے جی اس طرح سے ہمارا قورمہ مسالہ تیار ہو گیا. تھوڑی سی محنت ہوئی ہے ایک دفعہ, لیکن یہ آپ کو آئندہ کے لیے یہ ایک مزیدار قسم کا ایک مسالہ جو ہے آپ کے پاس ہے, اور جب بھی دل کرے آپ کا قورمہ بنانے کو تو آپ کو زیادہ دیر نہیں لگے گی. سو اسی کے ساتھ جناب میں چاہوں گا آپ سے اجازت. دوبارہ ملتے ہیں ایک بہت ہی زبردست قسم کی ریسیپی کے ساتھ. اگر آپ پہلی دفعہ ہیں میرے چینل پہ تو پلیز سبسکرائب کر لیجئے, اور بیل کے بٹن کو دبائیں گے تو آپ کو زیادہ تردد نہیں کرنا پڑے گا. میری نیکسٹ ریسیپی رائٹ اوے آپ کو مل جائے گی, اور میں آپ سے بالکل اعتراض نہیں کروں گا اگر آپ توڑ پھوڑ دیں لائک کے بٹن کو. تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. تھینک یو سو مچ. آپ سے بہت جلدی ملاقات ہوگی. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.